सलातकुम अलैया नूरुल लकुम यौमल क़ियामा। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। फरमाते अपनी महफिलों को मुझ पर दुरूद पाक पढ़ पढ़ कर खूबसूरत बनाया करो। तो आए इस हदीस पाक पर अमल कर लें। पढ़े एक मरतबा दुरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। और खुदा की कसम, जब एक इंसान दुरूद पढ़ता है, एक हदीस में आता है औलन नासी बी यौमल क़ियामती अक्सरुहुम अलैया, कि क़यामत में जो शख्स अगर चाहता है कि वो मेरे ज्यादा करीब हो, तो अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया औलन नासी बी यौमल क़ियामती अक्सरुहुम अलैया सलातन, कि वो दुनिया में रहकर मुझ पर ज्यादातर दुरूद पाक पढ़े। तो एक मरतबा और पढ़े सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली, दुरूद शरीफ पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातो व सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। और खुदा की कसम, हमारे नबी की वो जात अपने नहीं गैरों ने भी मुस्तफ़ा की तारीफ की है। अगर सुभान अल्लाह बोले तो मैं एक शेर पढ़ता हूँ। धर्म का एक शायर है जनाब बड़े भाई अरशद साहब से बहुत अच्छे शेर पढ़े। मैं इनके तकाबुल में तो नहीं पढ़ सकता, लेकिन मैं कुछ कहने की गुजारिश कर रहा हूँ कि एक हिंदू धर्म का शायर जिसका नाम है पंडित दुर्गा प्रसाद। क्या नाम? सिर्फ अपनों ने हमारे नबी की तारीफ नहीं की, गैरों ने भी कलम उठाया मुस्तफा की तारीफ की। पंडित दुर्गा प्रसाद वो लिखता है, हुक्मे रसूल पाक पर कुर्बान हो गए। अगर बात समझ में आए तो सुभान अल्लाह बोलना। हुक्मे रसूल पाक पर कुर्बान हो गए, दस्ते नबी पर साहिब ईमान हो गए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हुक्मे रसूल पाक पर अबू जहल आया था कंकरियां डराकर हुजूर की बारगाह में, कहा आप नबी हैं तो बताएं मेरे हाथ में क्या है। मुस्तफा ने फरमाया जो तेरे हाथ में है वही बोले तो कैसा रहेगा। मेरे नबी ने अबू जहल की हाथ में कंकरियों की जानिब इशारा किया, मुस्तफा का कलमा पढ़ने लगी। सुभान। फिर शायर ने मंजर कशी की, हुक्मे रसूल पाक पर कुर्बान हो गए, दस्ते नबी पर साहिब ईमान हो गए। और क्यों पत्थरों को अपना खुदा मानते हैं लोग, पत्थर तो कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। क्यों पत्थरों को अपना खुदा मानते हैं लोग, पत्थर तो कलमा पढ़ के मुसलमान हो गए। और एक दूसरा शायर जिसका नाम पंडित कालका प्रसाद, क्या नाम? वो कहता है गर शमशो कमर को कोई दामन में छुपा ले, फिर दौलते कौनैन को मुट्ठी में दबा ले। और फिर कालका प्रसाद से पूछे कि तू क्या ले, नालैने मोहम्मद को वो आंखों से लगा ले। फिर कालका प्रसाद से पूछे कि तू क्या ले, नालैने मोहम्मद को वो आंखों से लगा ले। एक मर्तबा और पढ़े नबी और आले नबी की बारगाह में, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातो व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। आला हजरत को कौन नहीं जानता? सब जानते हैं ना। आला हजरत ने कलम उठाया और सरकार गौसे आजम की शान में लिखना शुरू किया, वाह क्या मर्तबा ए गौस है बाला। जरा ऊंचा बोल दे सुभान अल्लाह। नाराज तो नहीं है तो फिर मुस्कुरा कर बोले सुभान अल्लाह। ऐसा तो नहीं है मजबूरी में बोल रहे हैं। कभी इमाम साहब के खौफ से बोल रहे हो कि हमारे मेहमान आए थे, आपने घूर घूर कर उनको देखा। ऐसा नहीं है, मोमिन की शान ये होनी चाहिए, हमेशा मुस्कुराता रहे। सुभान अल्लाह। और इन्होंने कराम की माशाअल्लाह वो शान है। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि इज़ा माता हामिलुल कुरान औ हल्लाहु इलल अर्द अल्लाह ताकुली लहमहु फतक़ूलुल अर्दु ऐ रब्बी कैफ़ आकुलु लहमहु व कलामुका फी जौफिही। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं जब हाफिज कुरान मरता है, और माशाअल्लाह ये जो बैठे हैं ये जात हाफिज कुरान की फैक्ट्री समझ लो। हाँ माशाअल्लाह, हजरत ने बताया जी। हाँ फरमाया इज़ा माता हामिलुल कुरान, जब हाफिज कुरान मरता है, औ हल्लाहु इलल अर्दी अल्लाह ताकुली लहमहु, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत जमीन को हुक्म देता है, ऐ जमीन अल्लाह ताकुली लहमहु, खबरदार इसके गोश्त को न खाना, खबरदार इसके गोश्त को न खाना। तो जमीन क्या कहती है? कहना ये चाहिए था कि मौला नहीं खाऊंगी, तू कहता है, लेकिन जमीन इश्क में और आगे बढ़ गई। जमीन अर्ज करती है ऐ मौला कैफ़ आकुलु लहमहु व कलामुका फी जौफिही, ऐ अल्लाह मैं इसके गोश्त को कैसे खा सकती हूँ, इसके सीने में तेरा कुरान हिफ्ज़ है। सुभान अल्लाह।
سبحان اللہ آپ نے سنا ہوگا 100 سال گزر گئے اللہ کے ولی کے کفن پر ایک دھبا نہیں آیا. واقعات سنتے رہتے ہوں گے. یہ حافظ قرآن کی برکتیں ہیں. خدا کی قسم اعلیٰ حضرت نے غوث اعظم کے تعلق سے جب لکھنا شروع کیا تو کہا واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا. محفل لگی ہوئی تھی سرکار غوث اعظم کی. سرکار غوث اعظم کی محفل جب لگتی تھی تو خدا کی قسم گنہگاروں کے ساتھ ساتھ اللہ والے بھی محفل میں ہوتے تھے, اور پہلی صف میں 300 اللہ کے ولی ہوا کرتے تھے. سرکار غوث اعظم جب خطاب فرمایا کرتے تھے, جب محفل برخاست ہوتی تھی تو محفل سے جنازے اٹھتے تھے. جب آخرت کا بیان کرتے تھے تو لوگ چیختے تھے, تڑپتے تھے, ان کی روحیں پرواز کر جاتی تھی. جب سرکار غوث اعظم نے فرمایا قدمی حاضی علی رقبت کل ولی اللہ, کہ میرا یہ قدم اللہ کے تمام بندوں کی گردنوں پر ہے, تو اس وقت ہند کے راجہ, ہم سب کے خواجہ, خواجہ خواجگان, خواجہ غریب نواز خراسان کے جنگل میں مسلح بچھا کر اللہ کی عبادت کر رہے تھے. سرکار غوث اعظم نے بغداد کے اندر اپنی محفل میں برسر عام کہا قدمی حاضی علی رقبت کل ولی اللہ, میرا یہ قدم اللہ کے تمام ولیوں کی گردنوں پر ہے. بغیر کسی مائک کے اور بغیر کسی ڈیوائس کے ذریعے سرکار غوث اعظم کی آواز خراسان کے جنگلوں میں خواجہ غریب نواز کے کانوں میں پہنچ گئی, اور کہا جو محفل میں سرکار غوث اعظم کی اللہ کے ولی تھے انہوں نے اپنی گردنوں کو جھکا دیا, اور جھکانے کے بعد کہا اے سرکار غوث اعظم, آپ کا قدم ہماری گردنوں پر نہیں ہماری سر پر سرکار غوث اعظم نے فرمایا اب میں تمہیں ایک بشارت یہ بھی دے دیتا ہوں. سید غیاث الدین کے بیٹے نے, خواجہ غریب نواز کے والد محترم کا نام سید غیاث الدین تھا. آپ غوث اعظم فرماتے سید غیاث الدین کے بیٹے نے گردن جھکانے میں سبقت کی ہے, پہل کی ہے, اس لیے بہت جلدی اس کو خواجہ غریب نواز کو ہند کا راجہ, ہم سب کا خواجہ, خواجہ خواجگان, خواجہ غریب نواز بنا دیا جائے. سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک. فرمایا واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. رسپانس دے سبحان اللہ کی صورت میں. جی جی جی. اونچے اونچوں کے سروں سے قدم آلا تیرا. فرمایا جب قدم کا اتنا بڑا مرتبہ کہ بڑے بڑے اللہ کے ولیوں کی گردنوں سے آلہ اور ان کے سروں سے آلہ, یہ سر ہے, یہ دل ہے, یہ جگر ہے, جہاں چاہو رکھو قدم ہو سے. سبحان اللہ. یہ صلی اللہ علیہ وسلم کہا سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا, اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا, اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا. اور فرمایا کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا, یعنی جس پر آپ کی مہربانی, آپ کا لطف عام ہو جائے, وہ کسی کے دبے اور کسی کے روب اور ڈر سے نہیں کام سکتا. کیا دبے جس پہ حمایت کا ہو پنجہ تیرا, شیر کو خطرے میں لاتا نہیں کتا تیرا.